नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अब इंशाअल्लाह हम मुख्तसर तौर पर ये हज का मुज़ाकरा करते हैं। सामने जो हमने नक्शा लगाया है तो इंशाअल्लाह एक मरतबा मुख्तसर तौर पर ये हम मुज़ाकरा करते हैं हज का। सबसे पहले मक्का मुकर्रमा में अपने बिल्डिंग ही के अंदर हम पहले गुस्ल कर लें और खूब सफाई कर लें। इसके बाद मर्द हजरात कमीज शलवार बुनेन वस्कट टोपी पगड़ी सब कुछ उतार कर जो है वो एक चादर से सफ़ेद अनसिली हुई चादर से एहराम बांध ले। एहराम बांधने के बाद इन एक चादर जो है कंधों पर डाले, सर पर डाले, ओढ़ ले और जो है ये इसके बाद अपने सर को छुपा ले सबसे पहले। फिर अगर मकरू वक़्त ना हो तो 2 रकात नफल पढ़े। औरत जो है अपने दुपट्टा अपनी चज्जे वाली टोपी को इस्तेमाल करके ताकि उसका नकाब उसके चेहरे पर मुस्तकिल तौर पर ना लगे तो औरत जो है वो किया कर ले, वो भी गुस्ल कर ले। हाइज़ा हो फिर भी गुस्ल कर ले। अगर हाइज़ा हो नुफसा हो ये जो है ना नापाक हो तो अलबत्ता नफल ना पढ़ ले। फिर और अगर पाक हो तो वो भी नफल पढ़ ले। कुल या अय्युहल काफिरून को लूअल की सूरत पढ़ना मुस्तहब है। फिर नफल पढ़ने के बाद मर्द सर को खुला रखे और दुआ और नियत कर ले, अल्लाहुम्मा इन्नी उरीदुल हज फयस्सिरहु ली व तक़ब्बलहु मिन्नी। मर्द भी औरत भी, या अल्लाह मैं हज का इरादा करता हूँ तो आसान फरमा और मेरे लिए आसान फरमा और कबूल फरमा। अगर दूसरे की तरफ से हज करना है तो फिर दूसरे का नाम लेकर नियत कर लें कि मैं इन हज का इरादा रखता हूँ, ये की नियत करता हूँ या करती हूँ। फलाना जो कि फलाने का बेटा है, अगर वालिद का नाम याद नहीं, फलाने की तरफ से या फलाने की तरफ से, या अल्लाह तू कबूल फरमा आसान फरमा। और इसके बाद लब्बैक कहे, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द व निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। एक मरतबा कहने से वाजिब अदा हो जाएगा, 3 मरतबा कहने से सुन्नत मुस्तहब अदा हो जाएगा। अब इसके बाद मुकम्मल हो गया एहराम। मुकम्मल होने के बाद हमारे ऊपर 8 किस्म की पाबंदियाँ लग गईं। मर्दों के लिए सिला हुआ कपड़ा पहनना मना है, मर्दों औरतों के लिए खुशबू मना है, मर्दों औरतों के लिए ख्वाहिश पूरी करना मना है, नफसानी ख्वाहिश। मर्दों औरतों के लिए जो है खुशबू लगाना मना, का बाल काटना मना, जब तक मुकम्मल ना किया हो बाल काटना मना है और नाखन काटना मना है। हरम शरीफ की घास को या दरख्तों को काटना मना है। इसी तरह मर्दों के लिए मर्दों औरतों के लिए शिकार करना मना है और ये शिकार करना और घास वगैरह काटना ये तो बगैर एहराम की भी मना है। और इसके बाद मर्दों के लिए सर को खुला रखना ज़रूरी है, चेहरे को भी खुला रखेगा, अपने पाँव की उभरी हुई हड्डी को भी खुला रखेगा, दोनों टखनों को खुला रखेगा। और औरत सिर्फ चेहरे पर कपड़ा ना लटकाए, कपड़ा तो लटकाए, पर्दा तो कर ले, लेकिन मुसलसल और मुस्तकिल उसके चेहरे पर कपड़ा ना लगे। अब इसके बाद लब्बाई कहते हुए हम क्या करेंगे, इंशाल्लाह अपने बिल्डिंग में थोड़ा सा सामान हमें तैयार करके हम क्या करना है, हमने गाड़ी में सवार होकर जो है ना फिर इसी रास्ते से इन सुरंगों में से गुजर कर तकरीबन सुरंग के रास्ते से जो पैदल रास्ता है मीना की तरफ वो 4 किलोमीटर है, जो रोड के जरिए जाते हैं तो फिर 7 किलोमीटर का फासला है, तो सुरंगों में से निकलना पड़ेगा। फिर हमने मीना पर पहुंचना है। मीना में पहुंच गए, मीना में अपने मकतब में जाएंगे। एक मकतब में तकरीबन 5000 अफराद हुज्जाज किराम एक मुअल्लिम के तहत उसकी निगरानी में होते हैं। एक मकतब का अपना गेट होता है, इसमें जो है ना हज़ारों की तादाद में हाजी हजरत होते हैं। ये खेमे फायर प्रूफ भी हैं और वाटर प्रूफ भी हैं। यहाँ पर लेटरिन भी लगे हुए हैं, यहाँ पर किचन भी कैंटीन भी लगा हुआ है, खाने पीने का बंदोबस्त भी होता है, एसी का इंतज़ाम, ये एयर कंडीशन भी हैं और एयर कूलर भी हैं। इसी तरह वाटर कूलर रखे होते हैं
ٹھنڈا پانی کے لیے سب کچھ الحمدللہ، لیکن یہاں پر یعنی برداشت کا مادہ پیدا کرنا ضروری ہے کہ جگہ تھوڑی سی ہوتی ہے تو مختصر جگہ میں اپنے آپ کو جو ہے نا سنبھالنا ہے۔ پھر 8 تاریخ کو ہم 8 تاریخ کو جو ہے یعنی صبح طلوع آفتاب کے بعد سنت طریقہ یہی ہے کہ مینا کو چلا جائے، لیکن حکومت والے ہمیں کیا کریں گے، وہ ہمیں رات کے وقت لے جائیں گے، تو جس وقت بھی لے جائیں یہ مجبوری ہے، تو پھر ہمیں وہ مینا میں لے جائیں گے۔ مینا 2 قسم کا ہے، ایک ہے اولڈ مینا، ایک ہے نیو مینا، تو اگر انہوں نے ہمیں نیو مینا میں خیمے دیے تو بھی الحمدللہ، اگر اولڈ مینا میں جگہ دی تو بھی الحمدللہ، کیونکہ اولڈ مینا جو ہے اور نیو مینا دونوں کا حکم وہاں پر ٹہرنے کی لحاظ سے یہ ایک ہی ہوگا، ایک ہی فضیلت ہوگی الحمدللہ۔ اس کے بعد جو ہے ہم نے وہاں پر 8 تاریخ کو ظہر کی نماز جماعت کے ساتھ اپنے خیموں کے اندر پڑھنا ہے، اور عصر کی نماز وہاں پر اپنے وقت پر پڑھنا ہے، اور ہم نے جو ہے وہاں پر عشاء کی مغرب کی نماز، عشاء کی نماز، تو جس وقت وہاں پر ہم زیادہ سے زیادہ اعمال کرتے رہے، مینا، عرفات، مزدلفہ، قربانی، ذبح شکر وغیرہ کے فضائل سناتے رہے، ایک دوسرے کے ساتھ گشتیں کرتے رہے، دعوت چلاتے رہے، پھر ہم رات وہاں پر گزاریں گے۔ تو صبح 9 تاریخ کو فجر کی نماز کے بعد ویسے بھی تکبیرات شروع ہوتے ہیں، اللہ اکبر لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ پھر ہم نے وہاں پر ہو سکتا ہے ہمیں حکومت والے پھر بھی رات کے وقت لے جائیں عرفات کے میدان میں، تو یہاں سے پھر یا تو ہم گاڑی کے ذریعے جائیں گے یا پیدل، جو لوگ کوشش کرتے ہیں، لیکن وہ پیدل لوگ جو ہے وہ مشکل میں پڑ جاتے ہیں آج کل۔ اگر کچھ لوگ ایسے ہوں جو کہ باشعور ہوں، تجربہ کار ہوں، اور جو ہے نا ایجوکیٹڈ ہوں، تو پھر ان کے لیے پیدل جانا بھی کوئی مشکل کام نہیں، لیکن اپنے معلم کے تابع ہو کر چلنے میں اچھائی ہوتی ہے، تو ہم یا تو گاڑی میں جائیں گے یا جو ہے نا ریل کے ذریعے جائیں گے۔ وہاں پر مینا میں بھی اسٹیشنز ہیں، مزدلفہ میں بھی اسٹیشنز ہیں، عرفات میں بھی اسٹیشنز ہیں، تو ہم اگر ہمارے خیمے اسٹیشن کے قریب ہوں تو ہمیں انہوں نے ایک ٹکٹ دیا ہوگا جو کہ چوڑی کے باغ کی طرح اپنے ہاتھ میں ہم نے پہنا ہوتا ہے، تو پھر ہم نے اسٹیشن جا کے وہاں سے پھر ہم نے عرفات جانا ہے 9 تاریخ کو۔ تو 9 تاریخ کو ہم نے وہاں عرفات جانا ہے، جس طرح بھی ہو ہم مینا کو کراس کر کے مزدلفہ کو بھی کراس کر کے، مزدلفہ سے آگے تقریباً 7 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، وہ بھی ہم نے کراس کیا۔ پھر ہم عرفات پہنچے۔ عرفات میں یہ مینا کا نقشہ ہے، یہ مسجد نمرہ کا نقشہ ہے، یہ جبل رحمت ہے، تو وہاں عرفات میں نہ مسجد نمرہ میں جانا ضروری اور نہ جبل رحمت پہ جانا ضروری، صرف عرفات کے حدود میں داخل ہونا ضروری ہے۔ تو ہم ظہر سے پہلے اگر پہنچ گئے تو آرام بھی کر سکیں گے، اور ظہر کے بعد غروب آفتاب تک جو ہے نا بغیر مجبوری کے، بغیر بیماری کے آرام کرنا یا لیٹ جانا یا سونا اس سنت کے خلاف ہے۔ تو ظہر کے بعد سے لے کر غروب آفتاب تک اس میں ہم کیا کریں گے، وقوف عرفات کریں گے، حالانکہ اس کا آخری حد جو ہے، اس کا آخری وقت وہ طلوع فجر ہے، 10 تاریخ کی طلوع فجر سے پہلے ہم وقوف عرفات کر سکتے ہیں۔ تو ہم وہاں پر ظہر کی نماز اپنے خیمے میں اپنی اذان دیکھ کر اقامت کر کے جماعت کی نماز انشاءاللہ پڑھائیں گے۔ عصر کی نماز عصر کے وقت اذان، اقامت اور تکبیر کہہ کر عصر کے وقت پڑھیں گے انشاءاللہ۔ ہم مسجد نمرہ میں نہیں آئیں گے بلکہ وہاں پر اپنے ہی خیموں میں پڑھیں گے۔ تو اور ظہر کی نماز کے بعد ہم نے پھر وقوف کرنا ہے، کھڑے ہو کر قائماً، بہتر یہی ہے کہ وقوف عرفات کو کھڑے کیا جائے۔ قل هو اللہ احد کی صورت، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر، یہ دعا پڑھنا بھی سنت کا عمل ہے 100 مرتبہ۔ اسی طرح درود ابراہیمی، اللہم صل علی محمد، یہ 3 حدیث میں آتا ہے کہ فرشتے جو ہے وہ عرض کرتے ہیں یا اللہ، ایسے انہوں نے 100 مرتبہ درود شریف 100 مرتبہ
उन्होंने जो है ना ये कहा है जो है वो ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू और 100 मरतबा कुल या काफी कुल हुवल्लाह की सूरत, तो इनका बदला किया होगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं मैंने इस सब को बख्श दिया और उनकी दुआएं कबूल फरमाई। और इन लोगों ने सारे मौक़िफ़ में जितने भी लोग हाजिर हुए हैं, अरफात के मैदान में हाजिर हुए हैं, अगर सबके बारे में वो मुझसे माफ़ी मांगे, मग़फ़िरत मांगे, तो मैं उनके बारे में भी उनकी दुआओं को कबूल करूँगा। बहरहाल वहाँ पर हमने गुरूब आफ्ताब के बाद फ़ौरन अपने मीना की तरफ वापस रवाना हो, मुज़दलिफ़ा की तरफ वापस आना है। और गुरूब से पहले अगर कोई निकला और सूरज जो है ना गुरूब हो गया तो उस पर एकदम वाजिब हो गया। जो लोग माजूर होते हैं, बेहोश होते हैं, अस्पताल में होते हैं, उनको भी गाड़ियों में या हेलीकॉप्टर के जरिए से लाकर अरफात के मैदान में कम अज कम जो है ना 1 साअत के लिए वो रोक लेते हैं ताकि उनका फर्ज अदा हो जाए। फिर वापस आएंगे तो मुज़दलिफ़ा में हम इंशाल्लाह ज़ोहर जो मगरिब की नमाज है 9 तारीख की, हमने वहाँ पर इसको छोड़ देना है, नहीं पढ़ना है, वहाँ पर नहीं छोड़ना है, न मगरिब के वक़्त पढ़ना है, न वहाँ अरफात में पढ़ना है, न अरफात और मुज़दलिफ़ा के दरमियानी वादी में पढ़ना है, बल्कि मगरिब और इशा की नमाज को हमने मुज़दलिफ़ा में पढ़ना है। जब हम आएंगे तो रास्ते ही में रोड पर किसी बैतुल खला के करीब वहाँ पर इंशाल्लाह हम ठहरेंगे, वहाँ पर जो है ना नमाज पढ़ेंगे, अजान देंगे, तो फिर मगरिब की 3 अजान और इकामत, तो मगरिब की 3 रकात पढ़ेंगे, जमात के साथ पढ़ेंगे। फिर इसके बाद जो है बगैर इकामत के वो इशा की फ़र्ज पढ़ेंगे। फिर इसके बाद मगरिब की सुन्नतें और इशा की सुन्नत और इशा की वितर पढ़ेंगे। तो 2 नमाज़ों को हम यहाँ पर इकट्ठा करेंगे, दोनों नमाज़ों को, फिर ज़रा कुछ आराम करेंगे और फिर इसके बाद रात को उठकर अल्लाह से गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगेंगे। अल्लाह ताला ने अरफात में जो दुआएं मकबूल फरमाई थी तो दुआ तो कबूल हुई थी। जिन दुआओं को अल्लाह ताला ने वहाँ पर अरफात में कबूल नहीं फरमाया था, अल्लाह ताला ने मुज़दलिफ़ा की रात में यहाँ पर कबूल फरमाया। तो मुज़दलिफ़ा की रात बाज़ उलमा किराम फरमाते हैं और अरफात ये मुज़दलिफ़ा की रात जो है ये शब कदर से भी अफजल है। शब कदर का कोई पता नहीं चलता कि कौन सी रात है, लेकिन इसका रात का तो पता होता है कि आज ही रात ये शब मुज़दलिफ़ा है। तो रात गुजरना वहाँ पर सुन्नत है जो वाजिब है। तो अब यहाँ से शुरू होंगे मुज़दलिफ़ा से। देखो हज की 3 फर्ज हैं, एक है इहराम बांधना, वो तो हमने मक्का मुकर्रम बांध लिया था। फिर दूसरा वकूफ़ अरफात है, वो हमने 9 तारीख को वकूफ़ अरफात कर लिया। फिर तौफ़ ज़ियारत बाकी रह गया। अब यहाँ से मुज़दलिफ़ा में जो है ना वाजिबात शुरू होंगे। वकूफ़ मुज़दलिफ़ा वाजिब, रमी जमरात भी वाजिब, दम शुक्र भी वाजिब, बाल काटना भी वाजिब, सई भी वाजिब, तौफ़ विदा भी वाजिब। रमे दम शुक्र और बाल काटने में तरतीब शर्त है। शर्त को भी हमने वाजिब का नाम दिया है ताकि लोगों के लिए आसानी हो। यहाँ पर हमने रात गुजारी 10 तारीख की फजर हो गई, तो 10 तारीख की जो फजर है इससे लेकर जो है हम तुलुए आफ्ताब तक इसमें रहेंगे। वकूफ़ मुज़दलिफ़ा करेंगे, आज़ान देना, वहाँ पर सुन्नतें पढ़ना, फ़र्ज नमाज सुबह की और फजर की पढ़ना, दुआएं मांगना, जिक्र करना, लब्बैक कहना वगैरह, ये सब वकूफ़ मुज़दलिफ़ा में शामिल है। फिर तुलुए आफ्ताब से पहले तकरीबन 5-10 मिनट या 2-4 रकात नमाज के बराबर हम पहले निकलेंगे मीना की तरफ। तो मीना में आएंगे तो मीना के बिल्कुल आखिर में ये जमरात की बिल्डिंग है। जमरात की बिल्डिंग है। हम जो है ना इन रास्तों से आ रहे हैं, ये रास्ता फलाने में, ये रास्ता फलाने मंजिल में, ये दूसरी मंजिल में, ये चौथी मंजिल में, ये भी इसी तरह। तो जितने भी अरफात की तरफ से जितने भी रास्ते आते हैं यहाँ पर जो है ना आपस में मिल कर करीब करीब होकर फिर बिल्डिंग में दाखिल होते हैं रास्ते। और यहाँ पर ब्लॉक रखे होते हैं ताकि हर रास्ते से आने वाले किसी एक खास मंजिल में दाखिल होकर वहाँ पर बड़े जमरे को 7 कंकरियाँ मारे। कंकरियों को हमने वहाँ पर मुज़दलिफ़ा से जो है ना इकट्ठा करके अपने साथ लाया था। तो 70 का कंकरियाँ 80 हूँ, इसको धोएं तो मुस्तहब है, ना धोएं तो कोई गुनाह नहीं, अगर लेकिन नापाक न हो। फिर हम यहाँ पर आएंगे तो पहले जमरे को छोड़ेंगे।
पहला जमरा इस तरह, तीनों जमरात इस तरह हैं, लेकिन ये बैजवी शक्ल में है और 70 फुट ये बैजवी शक्ल का जमरा है, ये 70 फुट लंबा है और दरमियान में कोकरी दीवार है। पहली छत में जो ऊपर जो जमरा है उसकी कंकरियां भी इसी दीवार, इसी कोकरी दीवार में नीचे गिर जाती हैं, जहां पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कंकरियां पड़ी थीं। बहरहाल 10 कंकरियों को हम गिनेंगे, 7 कंकरियों को गिनेंगे। फिर एक कंकरी बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर रहमान शैतान वरिदल रहमान अल्लाहुम्मा जअलहु हज्जम मबरूरा व सअयम मशकूरा व ज़म्मम मग़फूरा वगैरह के अल्फाज से। अगर इतनी लंबी अपनी लंबी दुआएं मां याद ना हो, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर 7 कंकरियां मारेंगे। अलैदा 7 कंकरियों मारने में 10 वाजिबात हैं। कंकरियां मारना भी वाजिब है, खुद मारना भी वाजिब, फेंकना भी वाजिब है, हाथ से फेंकना भी वाजिब है, फेंकने वाले के फेंकने से गिरना भी वाजिब है, जमरे के करीब गिरना वाजिब है, 3 हाथ करीब है, 3 से ज्यादा हो तो दूर है, और जो है 7 मरतबा के कंकरियां फेंकना भी वाजिब है। एक एक कंकरी को अलग अलग फेंकना, 7 कंकरियां फेंकना भी वाजिब, 7 मरतबा फेंकना भी वाजिब, तरतीब भी वाजिब, वक़्त भी वाजिब। तो बहरहाल ये पहले जमरे को हमने छोड़ा, दूसरे को भी छोड़ा, आखिरी जमरे को हमने 7 कंकरियां मारी। इसके बाद जो लोग जिन साथियों को हमने कुर्बानी के लिए भेजा है उनको पैसे दिए हैं, लिस्ट तैयार बना हुआ है, नाम लिखे हैं, मोबाइल नंबर भी लिखे हैं, उनको फोन कर दो, फलाने ने जमरे को मारा, फलाने ने मारा, फलाने मैंने मारा, वहां पर टिक मार्क लगाता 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 यह लगाता रहेगा कि सारे साथियों के नाम उनको बता दें। फिर वो कुर्बानी कर लग जाएंगे वो साथी, और तुम लोग जो है आगे चलते रहो। वहां पर फिर बोर्ड लगे हुए हैं, साइन बोर्ड, उन बोर्डों में आप लोगों की रहनुमाई होगी कि मस्जिद हराम की तरफ ये रास्ता है, मस्जिद हराम की तरफ ये रास्ता जा रहा है, तो फिर आप मस्जिद हराम आना शुरू कर दें। दरमियान में अगर आप लोगों की कुर्बानी हो गई, दमे शुक्र हो गया, तो फिर अपने सर को बाल के बालों को काटना पड़ेगा। मर्द हजरात जो है अपने सर के सारे बालों को काटे, और अपने सर के बालों के सिरे को एक उंगली के पूरे के बराबर काटेगी। इसके बाद तो हमने आना है, इन्हीं सुरंगों पर से गुजर कर पैदल आना है, फिर खाना काबा का तवाफ करना है। तवाफ का जो तरीका दूसरे मुज़ाकरों में है उसी तरीके से हम तवाफ करेंगे। और अगर कपड़ों में करते हैं तो रमल भी नहीं और इस्तिबा नहीं। अगर हमने कुर्बानी ना की हो और उस वक्त तक हम सर के बालों को नहीं काट सकते, तो फिर हम तो फिदियत को एहराम के हालत में भी कर सकते हैं, लेकिन फिर इस्तिवा करना भी है, रमल करना भी है। तो फिदियत कर लिया, 7 चक्कर लगाए, 8 इस्तिलाम कर लिए, फिर 2 रकात वाजिब तवाफ भी पढ़ लिए मौकाम इब्राहिम के पास, फिर जमजम पी लिया, दुआ मांग ली, फिर नवा इस्तिलाम करके हम सफा और मरवा में चले गए, सफाई के लिए चले गए, ये भी वाजिब है। तो सफा पर खड़े होकर हम क्या काबा की तरफ मुंह करके दुआ मांगेंगे खड़े खड़े, फिर इसके बाद मरवा की तरफ मुंह करके, सफा पर खड़े होकर मरवा की तरफ मुंह करके हम नियत करेंगे, अल्लाहुम्मा इन्नी उरीदु सअय बैन सफा वल मरवा मिन शआइरिल वल मरवा सबअत अशवातिन फयसिरहु ली व तक़ब्बलहु मिन्नी। या अल्लाह सफ़ा और मरवा के दरमियान सही करने की मैंने इरादा कर लिया, की नियत कर लिया, अल्लाह आसान फरमा, कबूल फरमा। फिर इसके बाद तकबीर नहीं कहना, हाथों को नहीं उठाना कानों तक, फिर जो है ना आगे चलते रहना इसी सफ़ा से मरवा की तरफ। जब 100 या 80 कदम लेंगे तो फिर मिलैन अखज़रैन आएंगे। पहले मिलैन अखज़रैन की अलामत ये होती थी कि ऊपर भी एक सफर लाइट, दाएं तरफ दीवार पर भी सफर लाइट, बाएं तरफ भी सफर लाइट, लेकिन आजकल बहुत आसान कर दिया उन्होंने, अरबों ने, केस 1 2 3 4 लेजर के जो है कि तारे लगी हुई हैं, ये यहाँ से शुरू होकर सब्ज रंग की हैं, और इनकी रोशनी भी जमीन पर पड़ती है, तो जमीन पर जो मार्बल हैं उन पर भी सब्ज रंग दिखाई देता है। तो मिलैन अखज़रैन के शुरू होने से पहले तकरीबन 2-3 कदम पहले हमने फिर दौड़ लगाना है।
تو دوڑ لگانا ہے، جو دوڑ لگائے ہیں رب اغفر وارحم انک انت اعز الاکرم. تو پھر جب ہم ان سبلائٹوں سے نکلیں گے پھر آرام سے جو ہے وہ مروہ کی طرف جائیں گے. مروہ پر کھڑے ہو کر پھر ہم نے دعا مانگنی ہے کعبہ کی طرف منہ کر کے. یہ ایک پیرا پورا ہو گیا. پھر مروہ سے واپس صفا کی طرف آتے ہیں. تو پھر جب سب لائٹوں کے نیچے ہوتے ہیں تو پھر ہم دوڑ لگائیں گے. عورت دوڑ نہیں لگائے گی، جو ہے نا وہ رمل نہیں کرے گی. لیکن اور یہ رمل جو ہے یہ خانہ کعبہ کے رمل سے ذرا تیز ہے کیونکہ وہاں پر مسجد ہے، یہاں مسجد نہیں. صفا اور مروہ کے درمیان مسجد کا حکم نہیں ہے. تو پھر ہم جو ہے نا پھر وہاں پھر صفا پر آ کر پھر کھڑے ہو کر کعبہ کی طرف منہ کر کے دکھائی نہیں دے گا لیکن کعبہ کی طرف منہ کر کے دعا مانگتے رہیں گے. تو پھر 2 پیرے ہو گئے. تو اس طرح صفا سے مروہ کی طرف 1 2 3 4 5 6 7واں پیرا ہمارا مروہ پر پورا ہوگا. درمیان میں دعائیں کرتے رہیں گے. مروہ پر نفل پڑھنا مسنون نہیں ہے. البتہ مروہ پر وہاں پر پہنچ کر پھر مطاف میں آ کر یا مسجد حرام میں آ کر 2 رکعت نفل پڑھنا یہ مستحب عمل ہے، فرض نہیں، واجب نہیں، سنت مؤکدہ بھی نہیں. لہذا اگر کوئی وہاں سے نہ آ سکے کیونکہ آج کل بہت زیادہ مشکلات ہیں کہ مروہ سے کوئی شخص مسجد حرام کے اندر مطاف میں آ جائے، مسجد حرام میں آ جائے، تو پھر ہم جو وہاں کیا کریں گے؟ تو پھر ہم اپنے بالوں کو کاٹیں گے. بالوں کو تو ہم نے کاٹا ہے، بالوں کو تو کاٹا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں کاٹا ہے تو اس کے بعد اگر دم شکر کیا ہوا ہے تو کاٹیں گے، تو نہیں کاٹا ہے تو کاٹیں گے، کاٹا ہے تو نہیں کاٹیں گے. یہ بس وہی ایک مرتبہ کاٹنا ہے. پھر ہم جو ہے پھر واپس مینا چلے جائیں گے. پھر مینا چلے جائیں گے. مینا میں جب چلے جائیں گے اپنے خیموں میں، وہاں پر ہم نے رات گزارنی ہے، ذکر کرنا، دعوت چلانا، جو ہے نا درود شریف پڑھنا، دعائیں مانگنا اور گشتیں کرنا سنت کا عمل ہے، اور حاجیوں کے ساتھ حج کی باتیں کرنا. تو وہاں پر ہم نے رات گزاری. پھر 11 تاریخ کو زوال ہونے کے بعد ہم نے پھر 21 کنکریاں آ کر مارنی ہیں. 7 کنکریاں پہلے جمرے کو، پھر 7 کنکریاں دوسرے جمرے کو، پھر 7 کنکریاں تیسرے جمرے کو. پہلے جمرے کو 7 کنکریاں ماری. ایک کنکری کے مارنے سے اللہ تعالیٰ اتنا بڑا کبیرہ گناہ معاف فرماتے ہیں جو گناہ جہنم میں لے جانے کے لیے کافی ہو. تو 7 کنکریاں ماری. پھر آگے جا کر جو ہے تھوڑا سا آگے ہو کر کعبہ کی طرف منہ کر کے کڑے دعا مانگنا ہے. پھر اس کے بعد دوسرے زمانے میں جا کر وہاں پر 7 کنکریاں مارنی ہے، اور وہاں پر مارنے کے بعد پھر آگے جا کر ذرا کھڑے ہو کر کعبہ کی طرف منہ کر کے دعائیں مانگنی ہے. اور اس کے بعد تیسرے زمرے پہ جا کر وہاں پر بھی 7 کنکریاں مانگنی ہے. لیکن تیسرے زمرے کے بعد ہم نے دعا نہیں کرنی. دعا کے لیے اسپیشل کھڑا ہونا یا ہاتھ اٹھانا یہ نہیں ہے، بلکہ پھر آگے بڑھو، واپس مینا میں چلے جاؤ. واپس مینا میں آئیں گے، اپنے خیمے میں آئیں گے. یہ تو بھی مینا میں ہے لیکن کنارے پر ہے. تو اپنے خیمے میں آئیں گے، پھر رات گزاریں گے وہاں پر. پھر دوسرے دن 12 تاریخ کو ہم نے پھر زوال کے بعد سے جو ہے نا پھر واپس آنا ہے. اپنے کے ساتھ جو سامان لیا تھا وہ اپنے ساتھ لے آئیں، اور پھر تینوں جمرات کو اسی طرح پھینک کر جو ہے نا مار کر کنکریوں سے 21 کنکریوں کی پھر جو ہے نا استعمال کرنا ہے. پھر آپ کی مرضی ہے کہ آپ اپنی بلڈنگ میں چلے جائیں یا مسجد حرام میں چلے جائیں، یا آپ کا ثواب آپ کی قسمت میں ثواب ہو، زیادہ فضیلت حاصل کرنی ہو تو پھر 13 تاریخ کے لیے بھی آپ وہاں پر مینا ہی میں ٹھہر جائیں. اور 13 تاریخ کو مینا میں ٹھہرنے کے لیے آسان طریقہ یہ ہے کہ تقریباً 500 میٹر کے فاصلے پر، چھوٹے جمرے سے تقریباً 500 میٹر کے فاصلے پر مسجد خیف ہے، جس میں تقریباً سینکڑوں انبیاء کرام علیہ السلام نے یہاں پر نمازیں پڑھی ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس میں نماز پڑھی ہے، اور یہاں پر کئی انبیاء علیہ السلام کی قبریں ہیں جو کہ نامعلوم ہیں. تو یہاں پر مسجد خیف میں مردوں کے لیے بھی جگہ، عورتوں کے لیے بھی جگہ، تقریباً 1100 ٹوٹیاں، 1100 لیٹرین وغیرہ غسلخانے ہیں، اور ساتھ ہی دکانیں ہیں، سب کچھ کھانے پینے کا سامان بھی ملتا ہے. تو وہاں پر پھر بھی اگر 13 تاریخ کو نفلی قربانی، اگر نفلی جمرات کرنا ہو
تو پھر بھی زوال کے بعد کرنا بہتر ہے، لیکن اگر کوئی زوال سے پہلے جو ہے نا 13 تاریخ کو کنکریاں مارے تو بھی جائز ہے۔ پھر اس کے بعد آپ لوگ کیا کریں گے، پھر آپ لوگ واپس مینا میں آپ مکہ مکرمہ یا اپنے بلڈنگ میں آئیں گے، تو پھر آپ وہ طواف وداع کے لیے انتظار کریں گے، انتظار کریں گے۔ تو یہ ہے کہ اس میں ہم نے 3 فرض بھی ادا کر دیے، احرام باندھنا، وقوف عرفات کرنا، طواف زیارت کرنا، یہ 3 فرض ہیں حج کے، اور 7 اچھے واجبات۔ ایک شرط ہے وقوف مزدلفہ، رمی جوارات، رمی شکر، بال کاٹنا، سعی، طواف وداع، اور 7واں واجب جس کو ہم واجب کا نام دے چکے ہیں لیکن ہے شرط، وہ کیا ہے، رمی، دم شکر اور بال کاٹنا۔ اور آخر میں جب مکہ مکرمہ سے مستقل طور پر ہمیشہ کے لیے واپس رخصت ہونا ہو، جدہ جانا ہو یا مدینہ منورہ جانا ہو اور اپنے سامان کو سمیٹ کر لے جانا ہو، تو پھر طواف وداع کرنا ہے۔ بہرحال طواف زیارت کا جو اصل وقت ہے مردوں کے لیے، عورتوں کے لیے، وہ کیا ہے، وہ 10 تاریخ کے فجر سے لے کر جو ہے وہ 12 تاریخ کے غروب تک ہے۔ تو 12 تاریخ تک اگر کسی نے طواف زیارت نہیں کیا تو وہ کرے گا بھی کیونکہ فرض ہے، اور دم بھی دینا پڑے گا۔ اور اگر کوئی حائضہ ہے، نفسا ہے، جنبی عورت ہے اور اس نے حیض کی وجہ سے طواف زیارت نہ کیا بلکہ 13 کو، 14 کو، 15 کو، 16 کو کیا، تو اس پر کوئی دم بھی نہیں ہے۔ وہ جب پاک ہو جائے غسل کر لے، طواف زیارت کر لے، باقی اعمال جتنے بھی ہیں وہ بغیر احرام کر سکتی ہے، نہ حیض میں بھی کر سکتی ہے۔ تو انشاءاللہ پھر انشاءاللہ ہم 5 دنوں کے علیحدہ مذاکرے بھی کریں گے اگر زندگی رہی۔ بندہ مولوی محمد حنیف، محتمم جامع عائشات القرآن البنات باخلہ کے ورد کے PK 0345 98 730، یہ زوم نمبر اور واٹس ایپ نمبر بھی ہے۔ دعاؤں کی بڑی درخواست ہے۔